الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ابھی تک ہم نے پڑھا ہے واجبات کا بیان چل رہا ہے. ابھی تک ہم 2 سبقوں میں واجبات 10 واجبات پڑھ چکے ہیں اور یہ ہمارا سبق نمبر 18 ہے. تو اس میں ہم 10 سے آگے یعنی 11 نمبر 11 سے واجبات پڑھیں گے. تو نمبر 11 میں ہے امام کو نماز فجر اور مغرب عشاء جمعہ اور عید الفطر اور عید الاضحیٰ اور تراویح اور رمضان شریف کے وطروں میں. دیکھو کتنی چیزیں ہو گئی ہیں. نمبر 1 امام کو، امام کے لیے ہے یہ، عام آدمی کے لیے نہیں. امام کے لیے کچھ چیزیں عام آدمی کے لیے ہیں جو تنہا نماز پڑھے گا، لیکن یہ امام کا ہے، یہ امام کے لیے ہے. نمبر 1 کیا ہے؟ امام کو نہیں، ہم ساری چیزیں نمبر سے گنوا دیتے ہیں. نمبر 11 میں 11 نمبر کا جو واجب ہے اس میں بھی ہم نمبر گن لیتے ہیں تاکہ آسانی سے یاد ہو جائے. امام کے لیے نماز فجر میں نمبر 1 یہ نماز جو روزانہ کی نمازیں انہیں ہم نمبر 1 میں شامل کر لیتے ہیں. نمبر 1 نماز فجر اور نماز مغرب اور نماز عشاء. نمبر 1 نماز فجر اور نماز مغرب اور نماز عشاء. نمبر 2 جمعہ. نمبر 3 عید الفطر اور عید الاضحیٰ. عیدین کو دونوں کو جمع کر دیتے ہیں. نمبر 2 جمعہ. نمبر 3 عید الفطر اور عید الاضحیٰ. نمبر 4 تراویح کی تمام رکعتیں، تراویح کی تمام رکعتیں اور رمضان شریف کے وطر. 4 ہو گئے. نمبر 1 نماز فجر مغرب عشاء. نمبر 2 جمعہ. نمبر 3 عید الفطر اور عید الاضحیٰ. نمبر 4 تراویح کی تمام رکعتیں اور رمضان کے وطر کی رکعتیں. ان میں امام کو آواز کے ساتھ قرات کرنا یعنی کہ تلاوت کرنا یہ واجب ہے. تو ایک مرتبہ ہم بنا نمبر کے دیکھ لیتے ہیں. نماز فجر مغرب اور عشاء، جمعہ، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، نماز تراویح اور رمضان کے وطر میں امام کو تلاوت کرنا یعنی کہ قرات کرنا. یہ ہو گیا نمبر 11. نمبر 12 اچھا دیکھو نمبر 11 میں یہ بھی موجود ہے کہ ظہر اور عصر میں آہستہ قرات کرنا یعنی کہ قرآن کریم کا آہستہ پڑھنا. یہ نمبر 11 میں ہے. تو ایک مرتبہ نمبر 11 کو ہم اور دیکھ لیتے ہیں. فجر امام کے لیے، یہ بات سمجھو، امام کے لیے، امام کے لیے فجر مغرب عشاء جمعہ عید الفطر عید الاضحیٰ نماز تراویح اور رمضان کے وطر میں بلند آواز سے تلاوت کرنا یعنی کہ بلند آواز سے قرات پڑھنا، قرآن کا پڑھنا. اور ظہر عصر میں آہستہ قرات کرنا یہ واجب ہے. یہ امام کا واجب. نمبر 12 لمز سلام سے نماز کو پورا کرنا.
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, ये पढ़ना भी नमाज करीम। नमाज में ये कहना भी क्या है, वाजिब है। नंबर 13, नमाज वित्र में दुआएं कुनूत पढ़ना। दुआएं कुनूत पढ़ना नमाज वित्र में। नमाज वित्र में दुआएं कुनूत के लिए वित्र नमाज वित्र में दुआएं कुनूत के लिए तकबीर कहना और दुआएं कुनूत का पढ़ना। नंबर 14 हो गया ना, ये 13। देखो नंबर 13 है वित्र नमाज में। वित्र नमाज में जब हम सूरह फातिहा पढ़ लेंगे, वित्र की कितनी रकात होती है? वित्र की 3 रकात होती है। 2 रकात तो हम नॉर्मल ही पढ़ लेंगे, फिर अत्तहियात पढ़ करके तीसरी रकात के लिए खड़े होंगे। जब हम तीसरी रकात के लिए खड़े होंगे फिर हम सूरह फातिहा पढ़ेंगे, उसके बाद कोई सूरत पढ़ेंगे। तो हम रुकू में नहीं जाएंगे उस सूरत को पढ़ के, बल्कि एक बार फिर हाथ उठाएंगे, अल्लाहु अकबर, फिर बांध लेंगे जैसे क़याम में बांधे थे। फिर हम दुआए कुनूत पढ़ेंगे। तो इस अल्लाहु अकबर का कहना, जो हम दुआए कुनूत के लिए हाथ उठाकर बांधेंगे, अल्लाहु अकबर, इस तकबीर का कहना और दुआए कुनूत का पढ़ना, ये वाजिब है। नंबर 13 है ना, तो नंबर 13 है वित्र में दुआए कुनूत। वित्र में दुआए कुनूत के लिए तकबीर कहना और दुआए कुनूत का पढ़ना, ये नंबर 13 है। नंबर 14 ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा में ज़ायद तकबीरों का कहना। ज़ायद तकबीरों का कहना, जैसे हम नमाज पढ़ते हैं ना, 2 रकात नमाज, तो हम सीधी नमाज पढ़ते हैं। तो जब हम ईद की नमाज पढ़ते हैं, लेडीज से तो पढ़ते नहीं है, जब हम ईद की नमाज पढ़ते हैं तो पहली रकात में सुबहानक अल्लाहुम्मा पढ़ने के बाद, सना पढ़ने के बाद हम हाथ छोड़ते हैं, अल्लाहु अकबर, ये एक तकबीर हो गई, हाथ छोड़ देते हैं। अल्लाहु अकबर, ये 2 तकबीर हो गई, हाथ छोड़ देते हैं। अल्लाहु अकबर, फिर हाथ बांध लेते हैं, फिर किरात करते हैं, फिर नमाज पूरी करते हैं। उसके बाद दूसरी रकात में खड़े होते हैं, फिर किरात करते हैं, फिर दूसरी सूरह फातिहा के बाद कोई और सूरत पढ़ते हैं, फिर हम तकबीर कहते हैं, अल्लाहु अकबर 1, अल्लाहु अकबर 2, रुक के कहते हैं, मैं जल्दी बता रहा हूँ, अल्लाहु अकबर 3। तो ये 6 तकबीर हो गए, फिर हम सीधा रुकू में चले जाते हैं, उसके बाद नमाज पढ़ते हैं। तो ये ज़ायद तकबीरा, ये तकबीरें, इन्हें यूं कहा गया है। ईद उल अज़हा और ईद उल फित्र में ज़ायद तकबीरों का कहना ये भी वाजिब है। अगर किसी की तकबीरें छूट जाती हैं, क्योंकि अक्सर लोगों को नमाज में, इस नमाज में मुतशाबिह यानी कि घपला जरूर लगता है। इमाम को तो कम लगता है, मुक्तदियों को ज्यादा लगता है कि कुछ सीख के नहीं जाते। अगर किसी इमाम को घपला लग गया और तकबीर छूट गई, और या उसे शक हो रहा है कि तकबीर छूट गई, तो वाजिबात है सजदा सहू से नमाज दुरुस्त हो जाएगी, मुकम्मल हो जाएगी। तो ये सबक नंबर 18 हम यही पूरा करते हैं। आगे हम वाजिबात को एक बार और रिपीट करके ये बता देंगे कि सजदा सहू कैसे होता है और वित्र में दुआए कुनूत कहाँ पढ़ी जाती है। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।